सेंसिटिव पार्ट से या बॉडी पार्ट खून से वो शलवार उसी पे ब्लड लगा हुआ था सारा। साइन ऑफ वायलेंस भी थे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हमारे अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। क्या इशाल फातिमा के केस में डील हो रही है? मामू के नए बयान ने एक खलबली सी मचा दी है। जंग की 17 साला इशाल फातिमा की मौत का वो सच जिसने पूरे पाकिस्तान को तो हिला के रखा ही रखा था, लेकिन पाकिस्तान की अदालती और तफ्तीशी निज़ाम का चट्टा कट्टा खोल के रख दिया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट का वो सनसनीखेज यू टर्न जिसने मुलजिम को, ये जो मुलजिम लड़के हैं, इनको रातों रात मासूम, बेचारा, मजलूम, अच्छा, शरीफ बनाने की कोशिश की। ये वीडियो बड़ी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आज इशाल के साथ ही सब कुछ हुआ है, कल आपके, मेरे साथ या हमारे घर में खुदा न खास्ता किसी के साथ भी हो सकता है। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें, आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमें, और आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। जंग की 17 साला मासूम तालिबा जो कि सिर्फ माइनर थी, इशाल फातिमा की पुरस्कार मौत का केस अब एक बड़ा ही भयानक रुख जो है वो इख्तियार कर चुका है। हमारे माशरे की मुनाफकत को ये नंगा कर रहा है। एक बेटी 4 दिन तक गायब रहती है, शदीद ज़ख्मी हालत में अस्पताल पहुंचाई जाती है और फिर मुलजिम लड़के उसको तड़पता छोड़कर जो है बल्कि फेंक कर वहाँ से फ़रार हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है, पूरी कहानी को ही बदल दिया जाता है। अब तो इशाल फातिमा के मामू की भी वीडियो आ गई है जिसमें वो पुलिस की मौजूदगी में पता नहीं अजीबोगरीब किस्म के बयानात दे रहे हैं। इससे पहले तो इशाल के वालिद पुलिस और मेडिकल रिपोर्ट अदम इत्मीनान का उस पर इजहार कर रहे थे। मामू भी कहानियाँ सुना चुके थे। जब इशाल अपने वालिद को ये कहकर घर से निकलती है कि वो कॉलेज से रोल नंबर स्लिप और दर्जी से कपड़े लेने जा रही है, लेकिन वो खलील के साथ गाड़ी में बैठ के जाती देखी गई। सीसीटीवी वीडियोस भी इसकी मौजूद हैं। इशाल कई दिन तक घर वापस नहीं आती। वालिदैन अपनी इज़्ज़त या माशरती दबाव के डर से फ़ौरन थाने नहीं जाते। ये सिर्फ इशाल का केस नहीं है, हमने अक्सर जो है पेरेंट्स को देखा है कि वो अपने तौर पर ही ढूंढते हैं, जगह सही ना हो, लोग थू थू ना करें, लोग बातें ना करें, आगे बड़े मसले होंगे, तो वो बदनामी के खौफ से ख़ुद ही बेटी को ढूंढते रहे। फिर एक लड़की की कॉल आती है कि इशाल तो हॉस्पिटल में मौजूद है और उसकी तो तबीयत बहुत ज़्यादा संगीन है। आपने देखा है कि अस्पताल पहुंचते तड़पती हुई बेटी आखिरी बार पानी मांगती है और माँ की उधर ही पेरेंट्स की आंखों के सामने दम तोड़ देती है। इसके फ़ौरन बाद 4 लड़कों की सीसीटीवी फुटेजेस जो हैं, जो लाश को फेंक कर दरिंदों की तरह भाग रहे थे। ये तो कंफर्म है कि लड़कों को यकीन था कि वो इशाल को जिस हालत में फेंक रहे हैं वो ज़िंदा तो नहीं बचती। उनको पहले ये कंफर्म हुआ था कि ये क्रिटिकल है और ये जल्दी जो है इसकी डेथ हो जाएगी, तभी वो इशाल को जो है रूम से निकाल के वहाँ पर फेंक कर गए। 4 लड़कों के चुंगल में 4 लड़कों के साथ रहने वाली इशाल, जिसको जो इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो ये बताने की कोशिश कर रही है कि उन लड़कों ने तो वो पता नहीं कौन से मैं अब क्या कहूँ, कुछ गलत ना बोल जाऊँ, वो कौन से लड़के थे जिनके साथ वो 4 दिन तक बेचारी को हफ्से बेजा में रखा, जिसकी हालत इतनी खौफनाक हो गई कि उन्होंने उसको उंगली भी नहीं लगाई। हालांकि वालिद का कहना था कि जी डॉक्टर ने और पुलिस ने कहा था कि इसके साथ ज़्यादती हुई है। उसके बाद वो आती जिनसी ज़्यादती आई नहीं कहीं। इशाल फातिमा को गुस्ल देने वाली खातून ने भी जो है ज़ख्मों और मज़ाहमत की बात की है। तो पुलिस ने इन 4 लड़कों को धर तो लिया है, लेकिन उसके बाद जो हुआ हमारे सिस्टम पर एक तमाचा है। इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट में कहा गया कि लड़की के साथ ज़्यादती या फिर तशद्दुद कुछ भी नहीं हुआ। बस फिर क्या था, मुलजिम लड़कों के वालिदैन ने फ़ौरन जो है प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करना शुरू कर दी। लड़की तो अपनी मर्ज़ी से खलील नामी लड़के के साथ गई है, वो तो ड्रग्स और नशे की गोलियां खाने की आदी है। हमारे बच्चे तो जो हैं वो रोटी को चोची कहते हैं, वो तो जो है सिर्फ़ और सिर्फ नमाजी परहेज़ी हैं, वो तो आँख उठा के किसी को नहीं देखते। लड़की 4 दिन तक रही होगी नहीं रही होगी हमें तो कुछ भी नहीं पता, लेकिन जो है सारी की सारी जो गंद था वो मरने वाली लड़की पे डाल दिया गया, क्योंकि सबको बड़े अच्छे से पता है कि मरने वाली वापस तो आएगी नहीं। जब आपने पुलिस को या जो भी आपने करना था वो जब आपने कर लिया तो उसके बाद आप चौड़े हो गए, आपने अजीबोगरीब कहानियाँ सुनाना शुरू कर दी। सोशल मीडिया पर बहुत सारे कारिंदे इनकी तरफ से छोड़े गए हैं जो झूठा नैरेटिव बना रहे हैं, सारा का सारा इल्ज़ाम इशाल पे लगा रहे हैं कि वो पता नहीं कितनी अल्लाह माफ़ करे करेक्टरलेस थी।
میں یہ بات کہتی ہوں کریکٹر لیس تھی نہیں تھی، یہاں پہ کریکٹر سرٹیفکیٹ تو بانٹا نہیں جا رہا۔ دوسری بات یہ کہ اگر کوئی کریکٹر لیس ہوگا یا کوئی اللہ معاف کرے چلیں کوئی ویشیا بھی ہوگا، کوئی جسم فروش بھی ہوگا، تو آپ کو مارنے کا حق ہے اس کو، مطلب اگر تو آپ کا ضمیر کہتا ہے، جو آڈینس دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، کہ کسی کو بھی یہاں پہ تو ہمیں کہا جاتا ہے کہ قاتل تک کو جو ہے مارنے کا حق نہیں ہے کسی انسان کے پاس، تو آپ کس طرح سے کسی مرے ہوئے انسان کا کریکٹر سرٹیفکیٹ جو ہے وہ بانٹ سکتے ہیں؟ خیر یہ انڈیا پاکستان ہمارے جو سیم ہی معاشرہ ہے، اس میں وکٹم بلیمنگ تو ڈے ون سے ہوتی ہے، اور اگر کسی لڑکی کے ساتھ جنسی زیادتی ہو جائے تو سب سے پہلے بولا جاتا ہے عورتوں کی جانب سے اسی لڑکی میں کوئی کھوٹ ہوگا، اس نے جو ہے نا آنکھ ماری ہوگی یا ان کو اپنی طرف متوجہ کیا ہوگا۔ یہی کہانی آج تک سنتے آ رہے ہیں، لیکن ان کے پاس کوئی ریزن نہیں ہے کہ 5 سال کی بچی کے ساتھ، 6 سال کی بچی کے ساتھ، 2 ماہ کی بچی کے ساتھ بھی جنسی زیادتی ہوتی ہے، تو وہ بیچاریاں کیا کرتی ہوں گی اٹریکٹ کرنے کے لیے آدمیوں کو۔ خیر پھر یہ کہانیاں بھی ان کی طرف سے سنائی جا رہی ہیں پریس کانفرنسز میں کہ جی ڈرگز اور نشے کی گولیاں کھانے کی عادی تھی، اوپر سے جو ہے وہ شوگر کی مریضہ تھی، اوور ڈوز سے طبیعت بگڑی تو ہمارے معصوم بچے لڑکے اس کو ہسپتال چھوڑ گئے۔ ذرا عقل کا استعمال کریں، اگر تمہارے بچے اتنے ہی معصوم تھے اور انہیں کچھ بھی نہیں پتہ تھا تو وہ لڑکی کو 4 دن تک حبسے بے جامہ کیوں رکھتے ہیں؟ طبیعت خراب ہونے پر اسے چھپ کر چوروں کی طرح ہسپتال جو ہے کیوں چھوڑ کر بھاگتے ہیں؟ وہاں ویٹ کرتے، پولیس کے آنے کا ویٹ کرتے، اشال کے والدین کے آنے کا ویٹ کرتے۔ اگر آپ نے کچھ بھی نہیں کیا تو آپ ایک لڑکی کو جو ہے وہ پھینک کر کیسے جائیں گے؟ اور آپ کے پاس آپ نے یہ نہیں سوچا کہ CCTV کیمرے ہر چیز کو محفوظ کر رہے ہیں۔ انویسٹیگیشن اور جو انالیسس ہے اس کے مطابق پاکستان میں ایسے کیسز میں ہمیشہ پردہ جو ہے پس پردہ کوئی بہت طاقتور، کوئی بہت امیر شخصیت ہوتی ہے جو ان نوجوان لڑکوں کو، معصوم لڑکیوں کو ٹریپ کرنے کے لیے استعمال کرتی ہے۔ تو اسی کیس میں بھی یہی معاملات ہیں جو ایک دم پولیس نے پورے کے پورے معاملے کا رخ چینج کر دیا۔ اتنا پیسہ لگا کے کارندے چھوڑے گئے ہیں سوشل میڈیا پہ ایک جھوٹا نیریٹو ڈالنے کے لیے۔ غریب والدین اتنے پڑھے لکھے نہیں ہوتے، وسائل بھی نہیں ہوتے کہ وہ ہسپتالوں کے چکر کاٹیں، وکیلوں کی فیسز بھریں اور اپنے موبائل اور ویڈیوز جو ہیں ثبوت ریکارڈ کروائیں۔ تو پاکستان میں انصاف حاصل کرنا ذرا ایک ڈراؤنا خواب ہے، کیونکہ فرانزک وکلا اور ہسپتال کے اخراجات اٹھانا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ تو اس کیس میں انصاف صرف اسی صورت پہ ممکن ہو سکتا ہے جب تک کوئی طاقتور انسانی حقوق کا ادارہ، کوئی مخلص امیر بزنس مین اس خاندان کا ہاتھ تھامے، یا ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ انصاف دلوا سکے۔ جو یہ معصوم بچی ہی کہوں گی جسے قتل کر دیا گیا، وہ معصوم ہی ہے۔ شفاف اور اعلیٰ سطحی تحقیقات ہونی چاہیے تاکہ اشال کو جو ہے وہ انصاف مل سکے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو سکے، اور بیٹی کے قاتلوں کو نشان عبرت بنایا جا سکے۔ آپ کے خیال میں کیا اس کیس کو پیسوں کے زور پہ دبایا جا رہا ہے؟ کامنٹس میں ضرور اپنی بے باک رائے دیجیے گا، ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اشال کے قاتل جو ہیں اس کے پیچھے ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے، کس کی پشت پناہی ہے؟ کامنٹ کرے گا۔ سی یو دا نیکسٹ ویڈیو، اللہ نے کے بعد۔